अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना शिकरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मंगल का रोज़, इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन, और आज क्या मुलाकात इमरान खान साहब से करवाई जाएगी कि नहीं। अगरचे माहौल अब ज़्यादा ऐसा बन गया है कि इमरान खान साहब से अब मुलाकात को फैसिलिटेट कराना हुकूमत के लिए अब इसके अलावा कोई ऑप्शन नज़र नहीं आता। ऑल्दो कि ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। इमरान खान साहब की आप प्रिजन रूल्स के खिलाफ जाके उनकी मुलाकातें आप रोक के रखे, उनको सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में रख के आपने सिचुएशन ऐसी क्रिएट कर दी कि वो कैद तन्हाई में जो शख्स 8-9 माह से हो, उसको सेहत के इतने संगीन चैलेंजेस का वो सामना करने लगे। 74 साल की उनकी उम्र, और जहाँ पे वो सोहेल आफरीदी साहब कह रहे थे प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि इमरान खान साहब से जब उनके पर्सनल डॉक्टर्स मिलते थे तो इमरान खान साहब के बीपी हमेशा नॉर्मल होता था। मतलब सोहेल आफरीदी साहब को ये कोई बताए, उनके जो करीबी और उनके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो लीडरशिप में से लोग हैं, वो उनको गुफ्तगू करने से पहले एटलीस्ट ये बता दिया करें कि फैक्ट्स हैं क्या, और उनको फैक्ट्स के हवाले से एक दफ़ा ब्रीफ ज़रूर दिया करें कि जब सोहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि उनके ज़ाती मौलजीन इमरान खान साहब से मिलते थे तो उनका बीपी नॉर्मल होता था। सोहेल आफरीदी साहब, आपसे अर्ज़ ये है कि इमरान खान साहब पिछले 8-9 माह से, जब से आप भी आपने चार्ज संभाला है, तब से उसके फौरी बाद से इमरान खान साहब की सॉलिटरी कन्फाइनमेंट की जो संगीन एक पूरा फेज़ है वो शुरू हो गया। और ऐसे में जब सॉलिटरी कन्फाइनमेंट जो कि यूएन के मुताबिक 15 रोज़ से ज़ायद, अगर वो नेल्सन मंडेला रूल्स के मुताबिक 15 रोज़ से ज़ायद अगर सॉलिटरी कन्फाइनमेंट एक्सीड कर जाए तो वो एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ टॉर्चर जो है उसमें बदल जाती है। सो उस एक्सट्रीम फॉर्म ऑफ टॉर्चर ने क्या किया कि इमरान खान साहब की जो अब सरकारी डॉक्टर्स हैं उनकी उस बोर्ड की भी रिपोर्ट बता रही है आपको, जो हमने अपने लास्ट वीलॉग में भी डिस्कस करके बताया कि उस रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान साहब की एंजियोग्राफी रेकमेंड की जा रही है। एक शख्स जो कि फिटनेस के लिहाज से हमेशा उसकी तारीफ उसके करीबी लोग जो है वो किया करते रहे कि वो किस तरह से अपने फिटनेस का ख्याल रखते हैं। इवन जेल के अंदर भी वो अपनी फिटनेस के लिए उनके पास एक्सरसाइज मशीन्स, एक्सरसाइज के तमाम वो डंबल्स और जो इक्विपमेंट है वो उनको वहाँ पर प्रोवाइड किया गया है। बट सॉलिटरी कन्फाइनमेंट हैज़ टेकन अ टोल। जी, इमरान खान साहब की अब सेहत से मुतालिक चूँकि अब मामला इस नहज पर पहुँच चुका है कि अब उनकी मज़ीद मुलाकातें रोक के नहीं रखी जा सकती हैं, लिहाजा आपको नज़र आएगा कि एग्जीक्यूटिव अगर इस मंगल नहीं तो ये 8-10 दिन की भी बात जो है उतना स्ट्रेच नहीं होगी। उससे कबल ही इमरान खान साहब की मीटिंग बताया जा रहा है कि करवा दी जाएगी अगले 2, 4, 6 रोज़ के अंदर अंदर ही। ये बहुत ज़्यादा स्ट्रेच नहीं हो रही है, 10 रोज़ तक भी मामला आगे नहीं जाएगा। उससे पहले पहले तक इमरान खान साहब की इससे मुलाकात जो है वो हुकूमत फैसिलिटेट करेगी। तो आज का रोज़ कई लिहाज से अहम इसलिए भी है कि एक तरफ इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन, आज उनके वकला और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी चेयरमैन है उनकी फैमिली की मुलाकात होती है। और क्या आया कि हुकूमत उनकी सेहत की संगीनी को समझते हुए, इस वक्त सिचुएशन को देखते हुए, क्या वो ये मुलाकात फैसिलिटेट करवाएगी। ज़राए बता रहे हैं कि काफ़ी हद तक चांसेस ये भी हैं कि आज मुलाकात करवाई जाए, और अगर आज नहीं होगी तो ये चंद रोज़ के अंदर अंदर ही हुकूमत अब इस पे गौर कर रही है। और हुकूमत ये क्यों कर रही है इस पे भी हम आगे ज़रा आएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बज़ाहिर तो ऐसा लग रहा है कि एक हॉट केक बन गई है, नून लीग के लिए भी, पीपल्स पार्टी के लिए भी, और बैक वक्त दोनों की कोशिश है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खा लें। मैं आपको बताऊंगी क्यों, इसके पीछे बड़े रीजंस हैं। वफाकी वुज़रा हैं, वो एक तरफ जाके ऑपोजिशन लीडर अचकज़ई साहब के चेंबर में जाके उनसे मुलाकात करते हैं, और मुलाकात में बज़ाहिर तो दोनों, बहरहाल क्योंकि ऑपोजिशन लीडर्स दोनों हाउसेस के वहाँ पर मौजूद थे, और जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के स्पोक्स पर्सन है अख़ुंज़ादा यूसुफ़ज़ई, वो भी वहाँ पर मौजूद थे। बाहमी उमूर पर जो है वो जो सियासी उमूर हैं उस पर तफसीली तबादला ख्याल हुआ, और जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती से मुतालिक अचकज़ई साहब ने जो खत लिखा था प्राइम मिनिस्टर साहब को, उस पर बात हुई। उस मौजूदा सियासी सूरत हाल में बहुत आगे के ऑप्शंस पर जो है वो ज़ेरे गौर वो आए। इमरान खान साहब की सेहत इस पूरे जो गुफ्तगू की जो पूरी नशिस्त थी उस पर बड़ी हावी रही। सो इस तनाजुर में ये जो मुलाकात है ये इसको देखा जा रहा है, और तो हुकूमत समझ रही है कि ये अब मामला जो है अब बड़ा एक संगीनी इख्तियार कर चुका है। ये एक
बड़े इस मोड़ पे आ गया है कि जहाँ पर हुकूमत के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शंस नहीं है, वरना हुकूमत तो हमेशा आपको नज़र आ रहा था कि बड़ा ऑफेंसिव पे जाके और बड़ा अग्रेसिवली जो है, क्योंकि उनको लग रहा था उनका इक़्तिदार जो है वो इमॉर्टल है जी, हमेशा के लिए शायद हुकूमत करने आए हैं, लेकिन फिर इस हुकूमत को बताया गया कि भई सिस्टम कोलैप्स हो चुका है। सो इस वक्त हालात की संगीनी को समझते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मनाना या उनको कुछ ना कुछ देना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो इस वक्त इक़्तिदार में हैं उनको तो लग रहा था कि उनका जो इक़्तिदार है वो बड़ा देर पा है, वो इमॉर्टल है, वो कभी भी अब ये ऑपोजिशन में नहीं जाएंगे, ये हमेशा हुकूमत में रहने के लिए आए हैं, ये लेजिस्लेशंस करके हर चीज़ इनके लिए कंड्यूसिव बना दी गई है, सेम पेज बहुत कुछ हमें, और फिर वो जो टाउट जिनके थ्रू जो है वो खबरें सामने पेश कर की जाती रही, तो बज़ाहिर तो जो इक़्तिदार में उनको लगा कि भई हमारे लिए तो याशी का पूरा माहौल है, लेकिन फिर वहीं से अंदर से आवाज़ उठी कि जी सिस्टम तो कोलैप्स कर चुका है, तो जी जो पैरों के नीचे से ज़मीन है वो बिल्कुल ही तेज़ी से जो है वो निकल गई। बहुत ज़दोकोब किया जाता रहा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रिसीविंग एंड पे थी, तो एंजॉय किया जाता रहा एज बेनिफिशरीज के जी करो इसको, जितना ग्रिल करे, जितना इसको क्रश करे करें, इमरान खान बाहर ना निकले। ऑल्दो मैंने आपको कई दफ़ा अपने वीलॉग में बताया कि एक सीनियर हुकूमती वजीर ने ही ऑफ द रिकॉर्ड ये बात कही थी कि इमरान खान साहब, जब मैंने सवाल किया कि ये पूरा मामला सही कैसे होगा, ये सिस्टम अब जिस तरह से हो गया है ये सही क्या, और ये आज से कोई गालिबन 2 साल कबल की बात है, तो मुझे उन्होंने आगे से कहा कि इमरान को जेल से बाहर निकाल के उसके हाथ में हुकूमत दी जाएगी, तभी ये चीज़ें सही होंगी, वरना अदरवाइज चीज़ें सही नहीं हो रही हैं, आपको नज़र आ रहा है। सो इस वक्त सबकी प्रायोरिटी ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो कि अभी रेलेवेंट नहीं हुई, वो रेलेवेंट थी क्योंकि अवाम जिसके पीछे हो वो रेलेवेंट ही रहती है, और पीटीआई से मुराद इमरान खान है, जो कि जेल के अंदर बावजूद अपनी इस सेहत के कि जिसके हवाले से उसकी लीडरशिप को वो एक जारहाना मोड में उस स्ट्रैटेजी को लेकर आगे बढ़ना चाहिए था, और ये 3 साल का अरसा भी जितना निकल गया, ये भी एक बहुत बड़ी, मेरे ख्याल से इनके ऊपर भी एक ये बहुत बड़ा बैगेज है, बहुत बड़ा बोझ है पीटीआई की लीडरशिप के ऊपर कि 3 इयर्स की जो इमरान खान की कंडीशन स्नेच तक आई है, आंसरेबल सिर्फ हुकूमत के में जो है वो नहीं, आंसरेबल सिर्फ वो लोग जहाँ से जो असल सारे एक्शंस ऑथराइज हो रहे हैं वो नहीं, आंसरेबल इक्वली पीटीआई की लीडरशिप भी है, क्योंकि पीटीआई की लीडरशिप ने जिस तरह के वो बेबी स्टेप्स ले लेके आगे बढ़ते रहे इन होप्स के शायद कहीं ना कहीं से कोई रास्ता निकल जाएगा खुद से। सॉरी अगर आप ये समझ रहे थे कि जी एहतजाज करके, क्योंकि एहतजाज में तो हमेशा से कारकुनान आगे बढ़ते हुए, और जो हमने जिस तरह से एक जख्मी होते हुए या शहादतें भी देखी, उसमें एट द एंड ऑफ द डे एक सियासी वर्कर जो है वो उसकी भीड़ चढ़ता है, वो कॉन्सिक्वेंस बेयर करता है। लीडरशिप जो है वो तो बड़े मजे से पहुंचती, डी चौक पहुंचती है, उसके बाद फिर 12 अजला 16 अजला पार करके जो है वो एकदम से असेंबली में नमूदार हुआ जाता था। सो इस किस्म का अगर जिस पार्टी का ट्रैक रिकॉर्ड हो, जिसकी लीडरशिप का, वो इक्वली रिस्पॉन्सिबल नजर आती है। सो लिहाजा जवाब दे तो 3 साल के इस इमरान खान की सेहत को इस लेवल पे पहुंचाने में जवाब दे सब ये सब है। दूसरा ये कि अभी भी लोग सवाल कर रहे हैं कि जी ये बेबी स्टेप से आगे बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे, ये 27 सितंबर को ये तो बहुत कोशिशों में है कि जी कहीं ना कहीं से बिल्कुल मुज़ाकरात की चीज़ें, ऑल्दो पीटीआई की लाइक आई सेड कि ये रेलेवेंस अभी नहीं बनी, बहुत सारे लोग तो पीटीआई को ख़त्म शुद पता नहीं कब से कर रहे थे, इमरान खान को ख़त्म शुद। आज इमरान खान के लिए एक हुकूमत की जो सरकारी बोर्ड की जो रिपोर्ट है वो खुद एडमिट कर रही है, तो अब ज़रा सुनिए उन लोगों की कि जिनकी चीखें निकल गई हैं। हालात तो हर वक्त एक जैसे नहीं रहते, हालात तो तब्दील होते हैं, और फिर जब मामला सेहत से मुतालिक हो, और ये वो सेहत नहीं है कि जो प्लेटलेट्स के हवाले से जिस किस्म की एक रिपोर्ट बनाई गई थी, ये जेन्युइन ग्राउंड्स पे इमरान खान की इस वक्त अगर अगर तो अदालत के थ्रू ये हस्पताल मुंतकली का मामला जो है उसकी जाने मामला बढ़ते हुए दिखाई देते हैं, तो फिर तो ये जेन्युइन ग्राउंड्स हैं, बिकॉज ये जो आई कंडीशन, ये जो उनकी हार्ट की कंडीशन, अदरवाइज तो इमरान खान के करीबी लोग लाइक आई सेड के वो तो हमेशा उनकी सेहत से मुतालिक कहता है कि जी वो एक बड़ा डिफ़िकल्ट इंसान है, वो
اسٹرانگ انسان ہے اینڈ ہی ڈزنٹ گیٹ افیکٹڈ دیٹ ایزیلی. سو بہرحال آگے بڑھتے جی. آپ کو میں جس طرح بتائی تھی کہ پی ٹی آئی ہاٹ کیک کیوں ہو گئی ہے دونوں جماعتوں کے لیے, اور سائملٹینیسلی دونوں چاہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کو ہڑپ لے. نون لیگ اس لیے چاہتی ہے کہ جو مجھے سمجھ آ رہا ہے وہ یہ کہ ایک تو آپ کو پتہ ہے سسٹم کولیپس ہو چکا ہے, جو وہ ریت ہے نا, ریت وہ سرک رہی ہے. سو نون لیگ کی کوشش ہے کہ بھائی اس سے پہلے کہ کوئی ووٹ آف نو کانفیڈنس کے لیے یہ سب اکٹھے مل جائیں اور مل کے کچھ شہباز شریف صاحب کی حکومت کے لیے خطرات پیدا ہو جائے, سو اس سے پہلے پی ٹی آئی کو تو قابو میں کرو, کیونکہ پیپلز پارٹی تو ویسی الٹی گنتی شروع کر چکی ہے. آلدو پیپلز پارٹی کی الٹی گنتی از ناٹ ٹو بی ٹیکن سیریسلی. قاہر صاحب کل میرے پروگرام میں تھے تو انہوں نے کہا کہ الٹی گنتی سے متعلق اور کیا واقعی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان جو معاملات ہیں وہ پوائنٹ آف نو ریٹرن کی طرف چلے گئے ہیں. سو قاہر صاحب نے کہا کہ نہیں, ابھی اس کا فیصلہ پارٹی کے سی کے اجلاس میں ہوگا. سو وہ لوگ جو سمجھ رہے ہیں کہ ان کی دونوں کے درمیان کوئی دراڑ آ گئی ہے, وہ جینوئن دراڑ نہیں ہے. سی کے اجلاس میں ابھی الٹی گنتی جو ہے وہ کسی بھی ٹائم پہ سیدھی ہو سکتی ہے. نون لیگ تو چاہے گی کہ وہ پی ٹی آئی کو اپنی طرف کرے. اب نئے صوبوں سے متعلق بھی جو معاملہ ہے وہ چاہیں گے کہ جی بھی پیپلز پارٹی ابھی اتنا کچھ نسل در نسل دھاندلی کی پیداوار سے لے کے فارم 47 سب کیا کچھ نہیں کہہ دیا نون لیگ کے اوپر, کس طرح کے الزامات لگا دیے. سو وہ چاہیں گے کہ پی ٹی آئی کو ساتھ رکھیں. پی ٹی آئی کو ذرا وو کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ جی ہم آپ کو فیسیلیٹیٹ کر دیں گے, ملاقاتیں بھی ہوں گی, علاج معالجین جو ہے علاج کے لیے ان کے پرسنل ڈاکٹرز بھی جو ہے اس کو ان کو بھجوا دیا جائے گا. سو کہیں نہ کہیں پی ٹی آئی کو ریلیف دے کر اس کے عوض پی ٹی آئی کی سپورٹ ان کو درکار ہے. تو اگر حکومت اس سپورٹ کے بدلے عمران خان صاحب سے ملاقات کروا دے یا پرسنل ڈاکٹرز تک ایکسیس جو ہے وہ دلوا دے یا اسپتال موو کر دے تو دیٹ وونٹ بی اے بگ پرائز. سو یہ ایک بہت بڑی قیمت نہیں ہوگی. پیپلز پارٹی کو کیوں لگتا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو اگر ساتھ ملا لیا جائے تو پھر کیا ہوگا؟ اب جو تحریک عدم اعتماد ہے کسی بھی ٹائم پہ جب شہباز شریف صاحب کے خلاف جو ہے وہ لے کر آنی ہے تو 16-17 بندے جو ہے وہ کہاں سے آئیں گے, کیسے ہوں گے, یہ بہرحال یہ بعد میں ظاہر ہے ارینج بھی ہو جاتے ہیں, اوور نائٹ ہوتے ہیں. ہمارے ملک میں تو کارنامہ ہی یہاں پر یہ ہے کہ اتنے شان سے جو ہے وہ بندے ارینج ہو جاتے ہیں جی. مگر اگر مولانا, پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی 153 اراکین اکٹھے ہو کر آواز بلند کرتے ہیں تو حکومت کا ایوان لرزنا ضرور شروع ہو جائے گا. شہباز شریف صاحب کے لیے وہ خطرے کی گھنٹی سے کم نہیں ہوگی. اچھا, اور نون لیگ بہرحال اسی لیے آپ نے دیکھا کہ بہت اچھی بات ہے کہ جی بیرسٹر گوہر خان صاحب کے آپ گھر تعزیت کے لیے آپ پہنچے ہیں, لیکن ساتھ ساتھ جو جن امور پہ بات چیت ہو رہی ہے اس میں بہت کچھ شامل ہیں. بیرسٹر گوہر خان کے جو قریبی ذرائع ہیں انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ جب محسن نقوی صاحب بھی آئے تو صرف تعزیت نہیں ہوئی, تعزیت کے علاوہ بہت سارے امور پر بات چیت ہوئی. سو اس میں بہت مطلب آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ بہت ساری چیزیں اس میں شامل ہیں. 11 بجے پیپلز پارٹی کا وفد پی ٹی آئی سے ملاقات کرے گا. نوید قمر صاحب, شیرین رحمان صاحبہ, سلیم مانڈی والا صاحب اس وفد کا حصہ ہوں گے. سو نئی سیاسی صف بندی اور جو الائنمنٹ ہے وہ باقاعدہ شروع ہو گئی ہے. لیٹس سی اس میں سے نکلتا کیا ہے. تو یہاں پر ایک اور چیز دیکھیے کہ عمران خان صاحب کی صحت کو لے کر اب جو بلیم گیم شروع ہوا ہے, پاکستان تحریک انصاف حکومت کو مورود الزام ٹھہرا رہی ہے. آلدو آف دا ریکارڈ وہ ان کا ٹارگٹ جو ہے آپ کو پتہ ہے کون ہوتے ہیں, لیکن پی ٹی آئی کا جو سوشل میڈیا ہے وہ برملا کہتی ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کی اس پوری صحت اور پوری اس وقت کی جو کنڈیشن ہے اس کی ذمہ دار ہے. حکومت جو ہے وہ کہتی ہے کہ اس عمران خان کی اگر علاج میں کوئی کوتاہی ہوئی ہے تو اس کی ذمہ دار کورٹ ہے. آلدو رانا ثناء اللہ صاحب نے یہ بات کی تھی سینٹ میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو جواب دیتے ہوئے, تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ عدالتی کسٹڈی میں ہے اور اگر تو علاج میں کوتاہی ہوئی تو ذمہ دار عدالت ہے یا پھر وہ جن کی کسٹڈی میں ہیں. تو آلدو پاکستان تحریک انصاف اگر تو چاہے تو وہ کورٹ میں یہ بات ضرور استعمال کر سکتی ہے کہ جی یہ کہا گیا ہے, عدالت ذمہ دار ہے. آلدو عدالت جو ہے وہ احکامات تو بڑے دے چکی, امپلیمنٹ کس نے کرنا تھا؟ ایگزیکٹو نے کرنا تھا. دس از آلسو این ایڈمیشن رانا صاحب کی طرف سے کہ ہم استعمال ہو گئے, ہم بطور ٹول استعمال ہو گئے. حکومت کورٹس پہ ڈال رہی ہے, اور جب آپ کو پتہ ہے کہ اقتدار جب ہاتھوں سے جاتا ہے تو بہت کچھ بولنا شروع ہو جاتے ہیں. وہ جو ابھی اس وقت اقتدار میں بھی ہیں, ماضی میں بھی ایسے کچھ نظر آیا ہے, اقتدار جانے کے بعد جو ہے نا وہ بہت کچھ
دونوں اینڈ سے چیزیں شروع ہو جاتی ہیں. تو وہ وقت بھی دور نہیں کہ جب ہمارے انکمبنٹس مقتدرہ کے حوالے سے بھی بہت کچھ کہنا شروع کر دیں. معاملات جو ہیں وہ زور پکڑیں گے اگلے چند ہفتوں میں. یہ جو نئے صوبوں سے متعلق، نئے ایڈمنسٹریٹو یونٹ سے متعلق جو ڈیبیٹ ہے وہ زور و شور میں اس وقت اس ملک میں ہو رہی ہے. اور جو دو صوبوں میں رول جو ہے بڑے دہائیوں پر محیط، اس رول کو اپنے پاس سے یا جو اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی جو ڈیوالو ہونا ہے کہلاتا ہے، وہ ڈیوالو کیوں نہیں ہونے دیتے؟ کیونکہ سب کچھ اپنے پاس رکھنا ہے. سو وہ اب اپنے پاس سے دینے کا یا اپنے ان کے پاس سے چھیننے کا جو ہے وہ اب ٹائم آ چکا ہے. سو وہ جب ذرا زیادہ ایک ٹگ آف وار والی سچویشن ہمیں نظر آئے گی تو بہت کچھ پھر اگلنا بھی شروع ہو جائیں گے، اور بہت کچھ پھر ہمیں نظر آئے گا کہ بہت سیاست میں جو ہے پھر وہ تلخی بھی نظر آئے گی. سو بہرحال ایک دوسرے پر یہ بلیم گیم ہے، اور پھر مقتدرہ بھی اپنے اوپر کچھ نہیں رکھتی. سو سب کچھ جو ہے وہ جو بلیم گیم کا الٹیمیٹ جو ایک پوائنٹ ہے نا، وہ ابھی اٹس یٹ ٹو کم. سو بہرحال خبر میرے پاس یہ ہے دینے کے لیے آپ کو کہ عمران خان صاحب کے اس وقت جو جیل منتقلی سے متعلق بات جو کی جا رہی ہے اور ذرائع جو ہمیں بتا رہے ہیں وہ یہ بھی ہے کہ ابھی ہم نے ریسنٹلی ایک مکہ جوائنٹ ڈیفنس اگریمنٹ کیا ہے. اس میں جو ایک فریق ہیں وہ ہے ٹرکی. اور ٹرکی کے پریزیڈنٹ جو ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ٹرکی کے پریزیڈنٹ اس بار بظاہر تو ایک بڑی پشنگ فورس کے طور پہ سامنے آئے ہیں کہ عمران خان کو باہر نکال کر اس کے علاج معالجے کے لیے اسپتال منتقل کیا جانا چاہیے. سو عمران خان کی جو سختیاں ہیں وہ انٹرنیشنل اسکیل پر، انٹرنیشنل لیول پر وہ محسوس کی جا رہی ہیں. اور اس میں جو ورلڈ لیڈرز ہیں، جو ہیڈ آف اسٹیٹس ہیں، وہ خود اب باقاعدہ انٹروین کر رہے ہیں. اور میں نے آپ کو کیا کہا تھا کہ آپ ان کے ایکسپریشنز پڑھیں. ان کے ایکسپریشنز بہت کچھ بتا رہے ہیں، جو فیشل ایکسپریشنز ہیں، چہرے کے تاثرات. ابھی آزاد کشمیر میں جب ان کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہو رہا تھا تو اس میں جب مریم نواز صاحبہ گفتگو کرتے ہوئے کہی تھی کہ اگر مجھے کوئی کہتا ہے انٹرویو کے دوران کہ میں شہباز شریف کی ٹیم میں کام کر چکا ہوں تو میں آنکھ بند کر کے اس کو فوراً رکھ لیتی ہوں. تو وہیں پر کیمرہ کٹ ہوا تھا طلال چودھری صاحب پہ. طلال چودھری صاحب نے اتنے غصے سے دیکھ کر آگ بلنک کی تھی، مطلب وہ بڑے تپے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے. آئی تھنک یہ اوور آل ان کو اب یہ یا تو سینس ہو گیا ہے کہ کچھ نہ کچھ معاملات نا اب ذرا ہاتھ سے نکلنا شروع ہو چکے ہیں. آلدو بتا تو ہم کافی عرصے سے رہے تھے ان کو، لکھ لکھ کے بھی کچھ صحافی کالمز کے تھرو بھی اب لٹرلی بتانا شروع کر گئے تھے. 1 جولائی سے زوال کا وقت جو ہے وہ بھی شروع کر دیا گیا تھا. میں صرف آخر میں جاتے جاتے آپ کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میری خبر نظر سے گزری تھی وہ سی ایمز والی. ایک تو یہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ آج ان کے اوپر بڑی لان تان کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کے اوپر کہ جب صحافی خبر دے رہے تھے، کیونکہ آلریڈی بات شروع ہو گئی تھی بی پی کے حوالے سے جو ایشوز عمران خان صاحب فیس کر رہے ہیں، ہم نے بھی آپ کو ویلاگ میں بتایا. سو اس پر پی ٹی آئی کے 1 اگست کو جب اس رپورٹ میں بھی سرکاری بورڈ کی جانب سے عمران خان صاحب کا ایگزامینیشن ہو رہا تھا اور بی پی کے ایشوز، ان کے دیگر ایشوز جو ہے وہ ہائی لائٹ کیے گئے تھے 1 اگست کو. 1 اگست کو بیرسٹر گوہر خان صاحب کی ٹویٹ تھی کہ ان کے جو ذرائع ہیں انہوں نے بتایا تھا کہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، وہ سب ٹھنڈا انہوں نے کر دیا تھا معاملہ، سب کو سکون کا سانس لینے کے لیے کہا تھا عمران خان صاحب کے کوئی ایسے مسئلہ نہیں ہے اور بغیر کنفرم کیے کنفرمیشن کے جو ہے وہ کوئی بات آگے نہ پہنچائی جائے. سو جو خبر دینے والوں کو ٹارگیٹ کرنے کی بات تھی، مراد سعید صاحب نے یہی کہا تھا کہ جی خبر اس پہ نہیں غور کیا جا رہا کہ خبر کیا ہے، خبر دینے والے کو ٹارگیٹ کیا جاتا ہے تاکہ پورا آپ اس بات کو بٹھا دیں. اب ایسے میں بات تو تھی جو کہ آج سرکاری بورڈ کی جانب سے بھی اس رپورٹ کے فارم میں سامنے آ گئی. سو لہٰذا پی ٹی آئی سے گزارش ہے کہ بجائے اس کے کہ آپ اپنی حرکتیں ذرا تھوڑی بہتر کر لیجئے، اپنی اسٹریٹجی ذرا تھوڑا گریئر اپ کیجئے، تھوڑا چوکنے ہو جائیے، تھوڑا ذرا متوجہ ہو جائیے، تھوڑا ذرا انرجی لیولز اپنے کچھ ریڈ بل شیڈ بل پئیں آپ، اور اس کے بعد جو ہے وہ آپ دوسروں کو کرٹیسائز کریے گا کیونکہ آپ سے آگے پہلے صحافی خبر دے رہے ہیں، صحافی خبر بریک کر رہے ہیں آپ کے لیڈر کے بارے میں. تو آخر میں وہ جو سی ایمز کی شرکت کے حوالے سے بہت ڈیبیٹ ہو رہی ہے، ابھی تک وہ معاملہ ٹھنڈا ہی نہیں ہو رہا ہے کسی بھی صورت. 13 اگست کو جو سیریمنی ہوئی تھی اسلام آباد میں یادگار فتح پہ،
उसमें मरीम नवाज साहिबा सिर्फ थी। सो बहुत इस बात पे शोर मचा के जी सारे सूबों से जो वुज़राए आला थे वो क्यों नहीं उसमें शिरकत की। बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशंस भी होती रहीं इस पूरे 2-4 रोज़ में। वीलॉग्स में बहुत सारा डिस्कस होता रहा कि जी सारे किसी ने कहा कि सीएम्स को, बाकी सारे सीएम्स को भी इनवाइट भेजा गया और फिर साथ साथ ये भी कहा गया कि आपने आना नहीं है। सो अब बाकायदा कुछ सहाफ़ी भी सामने आकर वो क्लैरिफाई कर रहे हैं और क्लैरिफाई करते हुए बता रहे हैं, ऑल्दो ये काम स्पोक्स पर्सन्स का है जो दीगर हुकूमतें हैं उनके तर्जुमान का है, दीगर सूबों में से, कि वो आए और आके अपने अपने सीएम की पोजीशन को ज़रा क्लियर करें कि आया कि इनवाइट उनको मिला था, इनविटेशन मिला था, या साथ साथ बोला भी गया था कि आपने नहीं आना है। सो क्लैरिफिकेशन इस पे ज़रूर सामने आनी चाहिए, वरना जब तक ये बात सेटल नहीं होती तब तक इस पर स्पेकुलेशन होती रहेगी, तब बहुत गॉसिप होती रहेगी। सो किसी ने कहा कि जी सारे जो वुज़राए आला है उनको भी इनवाइट मिला था, अब वो नहीं आ सके। 2 वुज़राए आला जो सिंध और बलूचिस्तान के, उनके अपने अपने सूबों में इवेंट्स थे। मैं आपको खबर देती हूँ, मैंने वज़ीर आला सोहेल आफरीदी साहब के करीबी ज़राए से ये जानने की कोशिश की कि आया सोहेल आफरीदी साहब को इनविटेशन रिसीव हुआ कि नहीं। सो मुझे बताया गया कि सोहेल आफरीदी साहब को इनविटेशन रिसीव नहीं हुआ। सो इसी पे आज की वीडियो कंक्लूड करते हैं। अपना ख्याल रखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।